अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सब्सक्राइब करें कुरान हदीस इन्फो चैनल को और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। हज तमत्तु करने वाले, आप उससे पहले 10 दिन हैं, 20 दिन हैं, जब 8 जिलहिज्जा का दिन होगा, यौम तरवीहा, आप अपने होटल से ही एहराम बांधें और लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहते हुए मिना की तरफ चलें। और बिलाशुबा जो लोग सिस्टम के मुताबिक हज करते हैं तो उनको फजर के बाद ही तैयार कर लिया जाता है और उनको ले जाते हैं, और कुछ लोगों को तो सुना है कि रात को ही ले जाते हैं। अलगर्ज 8 तारीख को आपने ज़ुहर की नमाज मिना में जाके पढ़नी है, और इसी तरह असर की नमाज, मगरिब की नमाज, इशा की नमाज, और चारों नमाजें कसर करने। क्यों कसर से क्या मुराद है? 2 रकते पढ़नी। क्यों 2 रकते पढ़नी है? पूरी नमाज क्यों नहीं पढ़नी? सिहाबी कहते हैं मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी हज किया, सल्ला बिमिनन रकअतैन व अबू बकर सल्ला बिमिनन रकअतैन व उमर बिमिनन रकअतैन। मैंने अल्लाह के रसूल, अबू बकर और उमर के साथ ये गया हूं, सब ने मिना के अंदर 2 रकते ही पढ़ी हैं। वहां कुछ लोग कहेंगे कि यहां पूरी नमाज पढ़ी जाए। सुन्नत को जिंदा कीजिएगा, लोगों की बातों में मत आइएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने जब वहां मिना में पहुंचे तो सुबह सूरज तुलू होने के बाद आपने अरफात का रुख किया। मैदान अरफात ये मुजदलिफा के बाद है, तो मुजदलिफा को क्रॉस करके आपने पड़ाव डाला था वादी उराना में। यहां एक छोटा सा नुक्ता समझिए, एक है मैदान अरफात, वो हुदूद का तयन किया हुआ उन्होंने। अरफात से पहले है वादी उराना, आपने पड़ाव वादी उराना में डाला, आप डायरेक्ट अपने अरफात नहीं पहुंचे। लेकिन आजकल का सिस्टम ऐसा है, लोग ज्यादा होते हैं तो कुछ लोग ही वादी उराना में होते हैं, वगरना सबको मैदान अरफात में ही खैमों में ठहराया जाता है। सुन्नत यह है वादी उराना में आप रुकें, और जब सूरज जायल होने लगे, जोहर का वक्त हो, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात की तरफ चले और वहां जोहर और असर की इकट्ठी नमाज पढ़ी जाती है, 2-2 रकते, 1 अजान, 2 तकबीरों के साथ। और वहां ही मैदान अरफात में ही, जिसको हम मैदान अरफात का खुतबा कहते, वहां खुतबा हो तो उसको सुना जाए, और उसके बाद आप मैदान अरफात में रुकें। मैदान अरफात ये सामने आपको नजर आ रहा है, ये मैदान अरफात नहीं है, ये मैदान अरफात का हिस्सा है। इसको कहते हैं जबल रहमत। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल अरफा कुल्लुहा मौक़िफ, अरफे की सारी जगह रुकने की जगह, जहां भी आप जाएं। ये सुन्नत नहीं है कि आप जबल रहमत जाएं और अपने आप को चोट लगवाएं। किसी सहाबी ने इसका इस्तेमाल नहीं किया। आपको जहां मौका मिलता है दुआ करें, जिक्र करें, नवाफिल पढ़े, और वो दुआ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की है कि मैंने और मुझसे पहले अंबिया ने जो दुआ की है, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लह, लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। ये कसरत से वहां दुआ की जाए। मगरिब की अजान का जब वक्त होगा, उस वक्त तक वहां दुआ और जिक्र में इंसान को मशगूल रहना चाहिए। जो ही मगरिब का वक्त हो, वहां से मुजदलिफा की तरफ वापस आ जाए, उससे पहले नहीं निकलना चाहिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मगरिब का वक्त हुआ, वहां से निकले, और आप सहाबा को कह रहे थे, बार बार कह रहे थे, अस्सकीना अस्सकीना, सुकून से चलो, वकार से चलो। और पैदल चले, कुछ सहाबा कुछ सवारियों पे थे। मुजदलिफा पहुंच के आपने मगरिब और इशा की नमाज इकट्ठी पढ़ी है और कसर की है। और यहां मगरिब और इशा की नमाज पढ़ने के बाद सो जाए। अगर कोई बूढ़ी औरत है, बच्चे हैं, बूढ़े हैं,
تو ان کے لیے اجازت یہ بھی ہے کہ وہ فجر سے پہلے بھی یہاں سے مینا جا سکتے ہیں، لیکن اگر ایسا نہیں تو پھر فجر کی نماز باجماعت وہاں پڑھیے، اور سورج طلوع ہونے سے پہلے جب تھوڑی سی روشنی ہو جائے تو مینا کا رخ کرے، جہاں سے آپ چلے تھے۔ مینا پہنچ کے یہ اس وقت 10 ذی الحجہ ہوگا، 8 کو میدان عرفات پہنچے، رات ہم نے گزاری 9 کی، مینا پہنچے، اور 9 کو جب ہم میدان عرفات پہنچے، رات مزدلفہ گزارنے کے بعد سب سے بڑا دن، سب سے قیمتی دن، سب سے زیادہ جو تھوڑی سی مشکلات آتی ہیں وہ 10 ذی الحجہ ہے، جس میں 4 کام کرنے ہوتے ہیں: کنکریاں مارنا، قربانی کرنا، بال منڈوانا، طواف کرنا۔ آپ سب سے پہلے جس کو ہم بڑا شیطان کہتے ہیں، اس جمرہ العقبہ، اس کو 7 کنکریاں پہلے دن مارنی ہیں، پھر اس کے بعد آپ قربانی کریں، پھر اس کے بعد اپنے سر کے بال منڈوائیں، پھر جا کے طواف کریں، اور پھر آپ نے سعی کرنی ہے۔ لیکن اگر آپ کو وقت نہیں ایسے میسر آیا کہ میں اس ترتیب سے چلوں، آپ پھنس گئے، آپ پہلے قربانی کر لیتے ہیں یا پہلے بیت اللہ جا کے طواف کر لیتے ہیں، جائز ہے۔ صحیح بخاری کی روایت، ایک صحابی آئے، اللہ کے رسول میں نے پہلے طواف کر لیے، فرمایا افعل ولا حرج، کرتے جاؤ کوئی حرج نہیں۔ ایک آ کے کہتا ہے میں نے پہلے بال منڈوا لیے، ابھی میں نے قربانی نہیں کی، فرمایا افعل ولا حرج۔ وما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن شيء قدم ولا اخر الا قال افعل ولا حرج۔ جس بھی صحابی نے تقدیم و تاخیر کا سوال کیا کہ میں پہلے یہ کر بیٹھا ہوں، میں پہلے یہ کر بیٹھا ہوں، آپ یہی فرماتے کرتے جاؤ کوئی حرج نہیں۔ اس دن 4 کام کرنے، ان 4 کاموں میں سے 2 کام اگر آپ کر لیں، فار ایگزامپل آپ نے کنکریاں ماری ہیں اور آپ نے اپنی قربانی کر لی ہے، تو آپ کو یہ اجازت ہے کہ آپ اپنے عام لباس میں آ جائیں، لیکن یہ اجازت نہیں ہوگی کہ آپ اپنی بیوی کے پاس بھی جائیں۔ 2 کام کے بعد اس کو کہتے ہیں التحلل الاول، آپ آدھے حلال ہو گئے۔ آپ طواف اور سعی کریں اور اس کے ساتھ بال منڈوائیں، جب 4 کام کر لیں گے تو آپ عام لباس میں بھی آ گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اس عمومی زندگی میں آ گئے جس طرح آپ عام زندگی گزارتے ہیں۔ تو یہ 10 تاریخ کو جو طواف کیا جاتا ہے، یہ اگر چھوٹ جائے یا نیت کرنا رہ جائے یا میدان عرفات میں نہ جائے، جو طواف نہ کرے اس شخص کا حج نہیں ہوتا۔ نیت نہیں، حج نہیں، میدان عرفات میں نہیں گیا، حج نہیں، طواف نہیں کیا اور سعی نہیں کی، حج نہیں۔ یہ رکن ہے۔ اس طواف کو طواف زیارت بھی کہتے ہیں، طواف حج بھی کہتے ہیں، طواف افاضہ بھی کہتے ہیں۔ لیکن اگر کسی مشکل کی وجہ سے آپ 10 تاریخ کو یہ طواف نہیں کر سکے، آپ 11 کو بھی کر سکتے ہیں، آپ 12 کو بھی کر سکتے ہیں، ایسے مسائل بن جاتے ہیں۔ لیکن اس وقت تک آپ کو پھر احرام میں رہنا ہوگا اگر آپ نے ابھی تک کوئی کام نہیں کیا تو۔ اگر آپ پہلے دن کر لیتے ہیں تو یہ سب سے اچھا ہے۔ آپ نے اگر پہلے دن 4 کام کر لیے تو واپس مینا میں جائیں، 11 کی رات بھی وہاں گزاریں، 12 کی رات بھی وہاں گزاریں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، دعائیں کریں، ذکر کریں، نوافل پڑھیں۔ زوال کا وقت جب ہوتا ہے اس کے بعد آپ نے ہر روز 21 کنکریاں ان شیطانوں کو مارنی ہے۔ میں لفظ شیطان بول دیا ہے، یہ جمرات اس کو کہتے ہیں، کیونکہ یہ وہ جگہ ہے جہاں آ کے ورغلانا چاہا تھا ابراہیم علیہ السلام کو شیطان نے، اور یہاں کچھ لوگ واقعی اس کو شیطان سمجھ کے اس غصے کے ساتھ مارتے ہیں، کبھی اپنا بازو بیچارے پریشانی کی طرف لے جاتے ہیں۔ یہ ایک سنت ہے، ایک عبادت کا طریقہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اللہ اکبر کہہ کے 7 کنکریاں ماریں پہلے جمرے کو، جس کو چھوٹا شیطان کہتے ہیں۔ تھوڑا سا آگے ہٹ کے رائٹ سائڈ پہ ہو کے آپ دعا کریں، پھر آپ 7 کنکریاں اس کے بعد جمرہ الوسطی
दरमियाना जो शैतान उसको मारे, फिर आप लेफ्ट साइड पे होके दुआ करें। फिर आप 7 कंकरियां अल-जमरा अल-अक़बा को मारें, उसके बाद दुआ की हदीस नहीं है। आप 11 को भी ऐसा करें, 12 को भी ऐसा करें। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो माजूर लोग थे उनको इजाजत दे दी थी। बकरियों के चरवाहे थे, जो सत्तू पिलाने पानी पिलाने वाले थे, सियाका थे, और उस वक्त जो लोग हाजियों की खिदमत करते थे उनको कहा कि एक दिन में आप सारी कंकरियां मार के चले जाएं। आपके साथ बच्चे और औरतें हैं तो आप उनकी तरफ से खुद भी कंकरियां मार सकते हैं। बच्चों को ले जाना और बूढ़ी औरतों को ले जाना जरूरी नहीं। सैयदना जाबिर फरमाते हैं, लब्बैना अनिस सुबियान व रमैना अनहुम, हमने बच्चों की तरफ से तलबिया भी खुद कहा और सबकी तरफ से कंकरियां भी खुद मारी। अगर आप 12 तारीख की मगरिब से पहले पहले वापस जाना चाहते हैं बैतुल्लाह की तरफ, तो आपको इजाजत है कि आप 13वां दिन मुकम्मल ना करें। लेकिन अगर आप रुक जाएं तो ये अफजलियत और औलवियत का काम है। अगर मगरिब वहां होगी है तो फिर आपको 13वें दिन की कंकरियां भी मारना जरूरी होगी। आप जब 13वें दिन मुकम्मल करके कंकरियां बैतुल्लाह वापस आते हैं, आप 2 दिन रहें, 8 दिन रहें, जब आप यहां से रवाना होना चाहते हैं अपने वतन की तरफ या मदीना तैयबा की तरफ, क्योंकि हज आपका मुकम्मल हो गया है। हज का ताल्लुक मदीना से नहीं है, मक्का से है। आप वहां से जाने से पहले एक जरूरी काम करें जिसको तवाफ अलविदा कहते हैं। उमिर अन्नासु अन यकून आखिर अहदिहिम बिल बैत इल्ला अन्नहु खुफ्फिफ अनिल मरअतिल हाइद, लोगों को हुक्म दिया गया कि आखिरी काम बैतुल्लाह से निकलते वक्त तवाफ करना है, लेकिन हाइजा औरत के लिए तखफीफ है। अगर वो ऐसे अय्याम में है तो वो तवाफ अलविदा ना भी करे तो उस पर गुनाह नहीं है, वगरना ये वाजिबात में से है, इसको छोड़ने पे दम पड़ेगा। तो इसका ये मतलब लफ्ज ये है, उमिर अन्नास अन यकून आखिर अहदिहिम बिल बैत। कुछ लोग क्या कहते हैं कि तवाफ अलविदा के बाद आपने ना बैतुल्लाह में खड़ा होना है, ना होटल में जाना है, बस वहां से निकल जाए मक्का से। तो अल्लाह के रसूल ने ऐसी सख्ती नहीं लाई कि बस इसको धक्का दो और खबरदार ये दाएं बाएं देखे निकल जाए मक्का से। कौन सी फहम है, कहां से फहम आई है ये? अन यकून आखिर अहदिहिम बिल बैत, बिमक्का नहीं कहा कि मक्का में रहने की शर्त यह है कि अगर आपने तवाफ कर लिया तो आप 1 घंटा रुक ही नहीं सकते, अपना सामान नहीं उठा सकते और अपनी खाने पीने की जरूरत नहीं पूरा कर सकते, या यह है कि आप उस वक्त परेशानी के आलम में आपने वुजू करना है और आपने जाना है वॉशरूम में तो जा ही नहीं सकते। नहीं, दीन वो है जो मोहम्मद मुस्तफा ने सिखाया, और लफ्ज़ से आखिर अहदिहिम बिल बैत, बैतुल्लाह में आखिरी काम यह होना चाहिए कि तवाफ अलविदा के बाद आप वहां से आ जाइए, अपना सामान समेटे, और जब आपको मुयस्सर है गाड़ी उसके मुताबिक आप मदीना जाएं या अपने वतन वापस आएं। और मैं ये कहूंगा मदीना जरूर जाइए। मस्जिद नबवी में नमाज 1000 नमाज या उससे अफजल नमाज का सवाब है, वहां जाइए। और मस्जिद कुबा जाइए, घर से वुजू करके गुस्ल करके आप जाएं और वहां जाके 2 रकते पढ़ेंगे, उम्रे का सवाब मिलेगा। आप मस्जिद नबवी में ज्यादा से ज्यादा आप पहली सफ में बैठने की कोशिश करें और रौज़तुल मिन रियादिल जन्नह में जाएं। जहां बैठे आप दुरूद पढ़ेंगे वो अल्लाह के रसूल को पहुंचेगा। अगर आप वहां भी जाना चाहते हैं रौज़ा मुबारका के सामने, तो वही मामूल जो हम आम दुनिया में मामूल है, आप गुजरते अस्सलामु अलैका या मोहम्मद या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अबा बकर व या उमर, तीनों की ही वहां मुबारक कब्रें हैं। लेकिन सहाबा किराम का मौक़िफ़ ये था, अंतुम व मन बिल अंदलुसी सवा, अब दुनिया के किसी खित्ते में भी हैं, आप वहां भी दुरूद पढ़ेंगे, वो आपका दुरूद अल्लाह अज़्ज़ व जलाल पहुंचा देते हैं। इससे सहाबा मस्जिद नबी में बैठे रहते और इस तरह अब्दुल्लाह बिन उमर नहीं जाया करते थे। आपको ये बात भी ज़हन में होनी चाहिए, 40 दिन आप अगर तकबीर उला के साथ नमाज पढ़ते हैं, एक तो मुनाफिक नहीं होंगे, दूसरा आपको जहन्नम से आजाद कर दिया जाएगा। यह है हदीस। और लोग क्या कहते हैं, 40 नमाजें अगर मदीना में ना पढ़ी
تو یہ نقصان ہوگا، اس کا حدیث میں کوئی ثبوت نہیں ہے۔ دین وہ ہے جو قرآن میں ہے اور صحیح حدیث میں ہے۔ آپ معمول بنائیے کہ میں نے 40 دن کیا زندگی میں تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھنی، اور مجھے یہ واقعہ بہت ہی اچھا لگتا ہے، میں نے کئی مرتبہ شیئر کیا ساتھیوں سے، آپ سے بھی شیئر کیے دیتا ہوں۔ باب فہد کے باہر گزشتہ چند سال پہلے کی بات ہے، میں کھڑا تھا، ایک شخص آیا اور آ کے کہتا ہے ایک دعا کر دے۔ خیر میں اس کو جانتا تھا، ریاض کا رہنے والا تھا وہ۔ میں نے کہا جی کیا دعا کروانی ہے؟ کہتے حدیث سنی تھی کہ 40 دن جو تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے منافق نہیں ہوگا، جہنم سے آزاد ہوگا۔ 37 دن ہو گئے، بیت اللہ پہلی صف تکبیر اولیٰ کے ساتھ میں نے نمازیں پڑھی ہیں، دعا کر دے 3 دن زندگی اور مل جائے، میری یہ خواہش پوری ہو جائے۔ خوش قسمت ایسی خواہشیں کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جب طواف الوداع کر لیا، اس کے ساتھ ہی حج مکمل ہو جاتا ہے۔ مدینہ میں جتنے دن رہیں، اللہ ذوالجلال کی عبادت کریں اور خیر و عافیت کے ساتھ وطن واپس آئیں۔ اللہ ذوالجلال سے دعا ہے، اللہ ذوالجلال جو اس سال جانے والے ہیں ان کے حج کو قبول فرما لے، اور مولا کریم وہ تمام برکتیں یہ سمیٹنے والے ہوں جو تیرے پیغمبر کی پیاری زبان نے بیان کی ہیں۔ اور الہ العالمین ہر قسم کی بیماری اور ہر قسم کے ایسے خلل سے ان کو محفوظ فرمانا، یہ عافیت کے ساتھ جائیں اور عافیت کے ساتھ برکتوں کو اپنے دامن میں سمیٹ کے لائیں۔ اور جو اس سال نہیں جا رہے، اللہ تیری رحمت کے خزانے بہت وسیع ہیں، تو سب کے لیے آسانیاں فرما دے اور سب کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما۔